मोहब्बत दिल पे दस्तक किस्त नंबर 14। मैं खाना खा के आया हूँ। ताई जान के इस्तफसार पर अनस ने इन्हें इत्मीनान दिलाया। आज वो मामूल से हटकर 2 घंटे लेट आया था। इससे पहले वो हमेशा ताया जान और चचा जान के साथ ही सीट से उठ जाया करता था। अस्सलामुअलैकुम सामीन और नाज़रीन, इन्फो विद अनम में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मज़ीद नावल सुनने के लिए, ख्वाब की ताबीर जानने के लिए और बहुत सारी दूसरी मालूमात के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आप कोई भी वीडियो हमारी सबसे पहले हासिल कर सकें। मगर आज कुछ दोस्तों के साथ चले जाने की वजह से वो लेट घर आया था और जो बेचैनी नगीन के दिल को लगी थी ये वही जानती थी या फिर जोहा जो हस्ब आदत मजाक उड़ाती रही थी। करा ही लिया तुम्हें भी इश्क अनस भाई ने, आखिर ये फिक्र है इश्क नहीं। मगर वो मुकर गई थी। फिक्र ही इश्क है जन्नाब, 10 चक्कर तो पहुँच के लगा के आई हो तुम। वो हनूजी से अंदाज में बोली तो वो जम कर रह गई। इससे पहले वो कभी दोस्तों के साथ गए ही नहीं, सीधे घर आया करते हैं। इबरत का मुकाम है। कशिश और थकल कम हो रही है, जोहा ने शरारत भरे तासुब से कहा तो वो इसे घूरने लगी थी और अब वो थकन का बहाना करके फौरन ही उठ गया था। वो बेचैन सी अपनी प्लेट में चम्मच चलाती रही। वो शावर लेकर फ्रेश सा आया और टीवी के सामने बुरा जमान हो गया। जोहा के शरारती इशारों को नजरअंदाज करती सबसे पहले अपना खाना खत्म करके उठी और लाउंज में चली आई। चाय लाऊं आपके लिए? इसने बड़े मीठे लहजे में पूछा, मगर अनस ने टीवी स्क्रीन पर नजर हटाए बगैर स्पाट लहजे में कहा, मैं सबके साथ पी लूंगा। नगीन ने वसदीदा नजरों से सलमा हाइक के होशरुबा सरापे को देखा और हल्के से खंकार कर बोली, आजकल बहुत मसरूफ हो गए हैं आप। सुबह भी इतनी जल्दी में निकल गए, आदमी को अपनी रूटीन भी तो सेट करनी चाहिए। वह हनूस टीवी पर नजर जमाए हुए था। नगीन ने इसे देखा, तो क्या अब आप रोजाना जल्दी जाया करेंगे और देर से लौटा करेंगे? अच्छा है ना, मेरी भी रूटीन सेट हो जाएगी और तुम्हें भी इत्मीनान हो जाएगा। वो बहुत आम अंदाज में कहता नगीन के साहब को अलर्ट कर गया। अनस, आप नाराज है मुझसे? इसने पूछा। नहीं, बल्कि बड़े तीखन से कहा था। तुम्हें क्या फर्क पड़ता है? वो इस्तेहज़ाइया अंदाज में हंसकर बोला और अपनी मोस्ट फेवरेट मूवी की तरफ मतवज्जा हो गया। नगीन को सदमा सा हुआ। ये अब आप ज्यादती कर रहे हैं अनस, मुझे भी एहसास हो गया है, इसीलिए सोचा कि अब तुम पर यह ज्यादती नहीं होनी चाहिए। डोंट वरी, अपने टाइम का मुसर्रफ ढूंढ रहा हूँ। और सुकून अंदाज में कहता नगीन के दिल को इस तरह का शिकार कर गया। मगर चचा जान के आ जाने की वजह से तमाम तर बेचैनी अंदर ही दबाने पर वो मजबूर हो गई। जोहा, चाय बनाओ जाकर। चची जान ने इसे ऑर्डर दिया तो वो एहतजाजी नजरों से इन्हें देखती किचन की तरफ चली गई और अभी वो चाय बना के फारिग ही हुई थी कि वाजिदान एक और ऑर्डर ले आया। मोहित भाई के लिए गर्मा गर्म खाना लाया जाए। अब खाने का कौन सा टाइम है ये? इसने जंजलाहट आमिज लहजे में कहते हुए इसे घूरा तो वो इस्तेहज़ाइया अंदाज में बोला, बहुत बुरी बात है आपी, अब क्या टाइमिंग के साथ खाना मिला करेगा? अभी वो लौटे हैं। जोहा आपी का डिसिप्लिन तो ऑफिसर्स को भी मात कर देगा। प्लेटें धोकर रैक में रखते हुए हमरा ने कहा तो वो ट्रे वाजिदान के हाथों में थमाकर चूल्हे की तरफ पलट गई। अब बंदे को खाने के टाइम पर तो घर पहुंच जाना चाहिए, दूसरों को ख्वामखा बेगार भुगतना पड़ती है। वो बर्तन पटकते हुए बड़बड़ा रही थी। आपी, हमरा ने दबे लफ्जों में इसे टोकना चाहा, मगर गुस्से की हालत में वो कम ही किसी की सुना करती थी। सही कह रही हूँ मैं, अब देर से आने वालों को तो ठंडा खाना खाने की ही सजा मिलनी चाहिए। इतने लाड उठवाने की क्या तुक बनती है? नौकर हो गई हूँ मैं साहिब बहादुर की। वो आवाज बुलंद अपनी नागवारी का इजहार कर रही थी। हमरा गुड़िया, मेरे लिए सिर्फ एक कप स्ट्रॉन्ग सी चाय। संजीदा से लहजे ने यकलखती इसे ब्रेक लगा दी। जी मोहित भाई, बेचारी हमरा ख्वाम का शर्मिंदगी का शिकार होने लगी। खाना नहीं खाएंगे आप? वो पलटने लगा तो हमरा ने बेचैन होकर पूछा। नहीं, बस साथ एक सर दर्द की टेबलेट दे देना, मैं बड़े मामू के कमरे में हूँ। वो हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहता चला गया। कसम से आप भी बहुत बुरी है आप, खाना भी नहीं खाने दिया इन्हें, हमरा ने नाराजगी से कहा तो वो नागवारी से बोली। मैंने इनके हाथ तो नहीं पकड़ रखे, इनका घर है, जब जी चाहे खाते पी लें। और ये सर दर्द वो कचहरी से लेकर आए हैं, ना कि मैंने इन्हें गिफ्ट किया है। हमरा खामोशी से मोहित के लिए चाय का पानी रखने लगी। जोहा सर झटकती किचन से निकल गई थी। अच्छा है, मौसूफ को अपनी औकात पता चलती रहनी चाहिए और ये भी कि इस खेल में मुखालिफ भी इसका हम पला है। वो तल्खी से सोचती बहुत मसरूर और सरचार थी। कमरे में आकर भी वो इससे इस कदर ला ताल्लुक था कि नगीन आजिज आ गई। क्या मुसीबत है अनस, बता भी नहीं रहे कि किस बात पे खफा है? तुम्हें मेरी खुफगी की इतनी फिक्र होती तो ये भी पता होता कि मैं किस बात पे नाराज हूँ। इसने कड़वे लहजे में कहते हुए इस पर वाज़ह कर दिया कि वो वाकई इससे नाराज था, मगर किस बात पर?
कल सारा दिन खुशगपियों से में गुजरा था और तो और नगीन ने बतौर खास इसका पसंदीदा सूट पहना था। तमाम वक्त वो इसकी नजरों से झलकती पसंदीदगी को महसूस करती रही थी। कब कहाँ कुछ गलत हुआ कि इसे पता ही नहीं चला। तभी इसके जहन में धमाका सा हुआ, रात जितनी देर तक मैं कहूंगा हम दोनों जागेंगे और खूब बातें करेंगे। ओ गॉड, इसे याद आया कि वो अनस के आने से पहले ही सो चुकी थी। नगीन ने इसकी तरफ देखा जो नाराजगी के इजहार के तौर पर अब तकिया मुंह पर दरे लेटा हुआ था। ओके, मान लिया कि गलती मेरी ही थी। मैं इतनी थकी हुई थी कि आप इंतजार किए बिना ही सो गई। आई एम सॉरी। नगीन ने सुलह का झंडा लहराया था मगर बेसूद। तब इसने तकिया परे हटा दिया। सोने दो मुझे, वो बेराज था। इतनी जल्दी, और वो भी मुझसे बात किए बिना? नामुमकिन। नगीन ने जोन्स जमाई थी। अगर तुम ऐसा कर सकती हो तो फिर मुझे भी कोई नहीं रोक सकता। अनस, सॉरी बोल रही हूँ ना, वो बेचारगी से कह रही थी मगर वो इसकी तरफ से करवट बदल गया। वो परेशान से उठकर दूसरी तरफ इसके सामने आ बैठी। अब गलती की सजा तो सॉरी ही होती है। आप तो सीरियसली खफा हो गए हैं। नगी, मेरा दिमाग मत खाओ, खुद भी सो और मुझे भी सोने दो, वो रुखाई से कह रहा था। नगीन के दिल पर चोट लगी। आप तो शायद आराम से सो ही जाए मगर मुझे नींद नहीं आएगी। पता है मुझे, जितने पानी में हो तुम, वो तंज कर रहा था। नगीन जिद हो गई। हर नाराजगी का एक एंड भी होता है अनस। मैंने सॉरी कहा, आप फिर भी नहीं मान रहे। बताएं फिर मैं और क्या करूं कि आप खुश हो जाएं। तुम फिलहाल मेरी जान छोड़ दो। वो इस कदर बेतनई से बोला कि पहले तो वो हद दर्जा बेचैनी से इसे देखती रही, फिर साथ ही जो रोना शुरू किया तो अब तक इससे नाराज बैठा अनस भी बौखला गया। निगी, क्या बेवकूफी है ये। खामोश हो जाओ, इतने ही आजिज आ गए हैं आप मुझसे। आपने ये सब कहा भी कैसे? वो रोते हुए पूछ रही थी। अनस उठ बैठा। दिमाग खराब हो गया था मेरा। अब खुश? देखा, आप मुझसे राजी ही नहीं, तभी तो ऐसी बातें कर रहे हैं। इसके आंसू अनस के दिल को परेशान कर रहे थे। ओके बाबा, आई एम सॉरी, बकवास कर रहा था मैं। अभी तो चुप हो जाओ। वो फौरन ही अपनी पहले रूप में आ गया था। खफा तो नहीं है ना मुझसे? आंसू भरी आंखें फौरन ही गुलाबी हो गई थी। मासूम से वो पूछती इसका गुस्सा उड़ा गई थी। बहुत मुलाकमत से इसके आंसू पोरों से झटकर वो मुतासफाना अंदाज में बोला, भला मुझ सा मस्कीन शोहर भी दुनिया में और कहीं होगा? मैं तुमसे नाराज था और मनाना मुझको तुम्हें पड़ रहा है। मैं तो कितनी देर से आपको मना रही थी। इसने एहतजाज किया तो वो बमों को हल्की सी जंबिश देकर गहरी सांस लेते हुए तासुफ भरे लहजे में बोला, 101 तरीके होते हैं रूठे हुए शोहर को मनाने के, मगर तुमने कभी इसकी तरफ तवज्जो दी हो तब ना। मुझे नहीं सीखना कोई तरीका, बस आप मुझे नाराज न हुआ करें। वो कफकी से कह रही थी। क्यों? जायज बात पर भी नहीं। वो मोतरस हुआ तो इसने सादगी से कहा, मेरा दिल बंद होने लगता है। अनस का दिल बहुत तरंग में धड़का था। वो बहुत कम अपने जज्बात का इजहार करती थी, बल्कि इस मामले में बहुत निकम्मी थी और आज इतनी सादगी से कहती इसकी चाहत को दवाम बख्श गई थी। अनस ने बहुत चाहत से इसे अपने करीब किया था। अब कभी मुझसे खफा हुए तो मैं आपसे कभी भी नहीं बोलूंगी। वो इससे पक्का वादा चाह रही थी। तो फिर मैं मर जाऊंगा। अनस, वो शरारत से बोला तो वो इस कदर जोर से चीखी कि अनस ने बेख्तियार इसे खुद में समेट लिया था। आई एम सॉरी, रियली सॉरी। अनस को नए सिरे से इसे मनाना पड़ गया। वो यूं ही नंगे पांव तेज कदमों से चलता कॉरिडोर के दाखिली दरवाजे तक गया, मगर वो लॉक्ड था। इसका दिल खदशात की आमा जगह बनने लगा, मगर इतनी तसल्ली बहरहाल हो गई कि वो घर ही में थी। मगर कहाँ? वो थोड़ी देर तक लाउंज के वस्त में खड़ा होकर अंदाजा लगाता रहा कि वो घर में कहाँ हो सकती है। यूं ही शबे की बुना पर वो साला बेगम के कमरे की तरफ बढ़ा था। नॉब को माकर दरवाजा खोलते ही वो अपनी जगह जम सा गया। कमरे की लाइट ऑन थी और वो साला बेगम के पास बैठी हुई थी। इसका दुपट्टे से आंखें पोंछना भी नौफल से छुपा नहीं रह सका था। अंदर आ जाओ नौफल। सालहा बेगम बेहद संजीदा थी। नौफल को तफक्कुर सा हुआ, जाने इसने आकर किन लफ्जों में इसकी शिकायत की थी। मैं इन्हीं को ढूंढ रहा था, इतनी रात को आकर आपके पास आ गई। वो बदिक्कत मुस्कुरा पाया था। मैं इसे पूछ रही थी कि अब तुमसे पूछूंगी कि ऐसे हालात ही क्यों पेश आए कि इसे रात को अपना कमरा छोड़ के यहाँ आना पड़ा। साला बेगम ने सख्ती से पूछा तो वो जज्बा सा होकर रह गया। ये तो अब आप मुहतरमा से पूछें। इसने कहना चाहा था कि वो इसकी बात काटकर साबका लहजे में बोली, ये तुम्हारी बीवी है नौफल। जिस तरह तुम इस पर इस्तेहकाक रखते हो, इस पर पाबंदियां लगाते हो, ऐसे ही इसको भी हक है कि तुमसे ये पूछने का कि तुम आधी रात को कहाँ से आ रहे हो। मैं मीटिंग में था अम्मी, वो एहतजाजन बोला तो इन्होंने तेज लहजे में कहा। ये तुम इसे भी बता सकते थे, ख्वामखा इशू बनाने की क्या जरूरत थी? क्या क्या इशू बनाया मैंने? वो मुतहय्यर था। मैं सिर्फ इतना जानना चाहती हूँ कि क्या तुम पहले भी सभा से लड़ते रहे हो? साला बेगम ने अपने लहजे में लचक नहीं आने दी थी। पहले? मैं अब भी कहाँ लड़ा हूँ नौफल। इसके तादीबी अंदाज पर वो जिलजिला उठा था। फॉर गॉड सेक अम्मी जान, मैं नहीं जानता कि सबा ने आपसे मेरी क्या शिकायत की है। इसने मुझे सच सच बता दिया है कि ना सिर्फ तुमने आज इससे झगड़ा किया है, बल्कि पहले भी छोटी छोटी बातों पर इससे झगड़ते रहते हो। मुझे यकीन नहीं आ रहा नौफल, क्या हो गया है तुम्हें?
وہ تدبیری نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ بامشکل اپنا غصہ ضبط کر پایا تھا۔ ایک تیز نظر صبا پر ڈالی جو سر جھکائے سالہ بیگم سے جڑ کے بیٹھی ہوئی تھی اور سو کرتی ان کی پوری ہمدردی بٹور رہی تھی۔ میرا سر درد کر رہا ہے، اوپر سے آتے ہی محترمہ کی پوچھ گچھ، غصہ تو آئے گا نا؟ نوفل نے ہلکے پھلکے انداز میں کہتے ہوئے اپنی پوزیشن کلیئر کرنا چاہی تھی، پھر ساتھ ہی اٹھ کھڑا ہوا اور کاٹدار لہجے میں صبا کو دیکھتا رہا۔ بہت ہو گیا تماشا، اب اٹھ جائیے۔ نوفل، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ سالہ بیگم کو اس کے انداز پر غصہ آیا تھا۔ بیٹھ جاؤ آرام سے، وہ غصے سے بولی تو وہ جبڑے بھینچتا صبا پر تیز نظر ڈالتا پھر سے بیٹھ گیا۔ کس بات کا غصہ ہے تمہیں؟ میرے سامنے ہر بات کلیئر کرو۔ اگر کوئی غلطی ہے تو بھی مجھے بتاؤ، میں اسے بھی ڈانٹوں گی اور تمہیں بھی اگر تمہاری غلطی ہے، مگر بلا وجہ تم میری بہو اور اپنی بیوی پر غصہ نہیں کر سکتے۔ میں یہ بالکل بھی پسند نہیں کروں گی۔ ان کی پیشانی پر شکن تھی۔ میں نے آپ کو بتایا ہے نا، چھوٹی سی بات ہی، اگر یہ کمرے ہی میں مجھ سے جھگڑا کر کے بات ختم کر لیتی تو اتنا بڑا فساد کھڑا نہیں ہوتا۔ وہ بادقت تمام خود پر قابو پاتے ہوئے سرسری انداز میں بولا تو انہوں نے پھر سے اسے ڈانٹ دیا۔ کسی کو جاننے کے لیے ساری عمر اس کے ساتھ رہنا ضروری نہیں ہوتا۔ میں صبا کی طبیعت اچھی طرح جانتی ہوں، بہت صابر بچی ہے۔ آج تک اس کے منہ سے میں نے اف تک نہیں سنی۔ آج بھی اگر اس نے احتجاج کیا ہے تو اس لیے کہ تم اپنی حد بھول رہے ہو۔ اس معصوم صورت کو ڈانٹنے کو تمہارا دل کیسے چاہتا ہے؟ معصوم؟ نوفل دانتوں پہ دانت جما کر رہ گیا، مگر فی الوقت تو بات ختم کرنے ہی میں بہتری تھی۔ آئی ایم سوری، میری وجہ سے آپ کو ڈسٹربنس ہوئی، اس نے کہنا چاہا تو سالہ بیگم اس کی بات کاٹتے ہوئے سہولت سے بولی، جو بھی بات کرنی ہے صبا سے کرو، ڈسٹرب یہ ہے تمہاری وجہ سے۔ لہجہ بھر کے توقف کے بعد اس نے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ بکھیرتے ہوئے صبا کی طرف دیکھا تھا۔ اوکے، آئی ایم سوری، اب تو چلیں اپنے کمرے میں۔ اس کا انداز بہت دوستانہ تھا۔ سالہ بیگم مسکراتے ہوئے استفہامیہ نظروں سے صبا کو دیکھنے لگی۔ مجھے نہیں جانا، اس کی آواز میں ابھی بھی بھیگا پن تھا، ناراضگی تھی۔ دیکھ لیں، پھر بھی آپ مجھے ہی قصوروار ٹھہرائیں گی۔ نوفل کو اس کا انداز سخت ناگوار گزرا تھا۔ وہ تو تم ہو، ورنہ بات مجھ تک کبھی نہ پہنچتی۔ بہرحال وہ رو کر صبا کی طرف متوجہ ہوئی تھی۔ جاؤ بیٹا اپنے کمرے میں، اب اگر اس نے ایسا کچھ کیا تو میں پوچھ لوں گی اسے، یہ مجھے ڈانٹیں گے۔ وہ نفی میں سر ہلاتے ہوئے بولی تو ناچار نوفل کو ہنستے ہوئے کہنا پڑا، اٹس انف صبا، کیوں امی کو پریشان کر رہی ہیں؟ اب اگر آپ نے مجھے ڈانٹا یا جھگڑا کیا تو میں انہی کے پاس آ جاؤں گی۔ وہ بالکل سنجیدہ تھی۔ اس کا دماغ تو خراب نہیں ہوا جو یہ تمہیں ڈانٹے گا؟ چلو اب سوری کہہ دیا نا اس نے، بہت رات ہو گئی ہے۔ سالہ بیگم نے اسے پچکارا تو خاموشی سے وہ اٹھ گئی۔ نوفل، اب مجھے کبھی تمہاری شکایت ملی تو میں تم سے بات نہیں کروں گی، سالہ بیگم نے اسے تنبیہ کی تھی۔ نوفل نے جھک کر انہیں باہوں کے حلقے میں بڑھتے ہوئے ان کا سر چوم لیا۔ آئی ایم سوری، اب آپ کو کبھی شکایت نہیں ملے گی۔ وہ مسکرا دی تھی۔ کمرے میں آنے تک اس کا پارا ہائی ہو چکا تھا۔ وہ دروازہ لو کر کے پلٹا تو اس کے تیور ہی بدلے ہوئے تھے۔ صبا کے قریب آتے ہوئے اس کا بازو ہلکا سا جھٹکا تو وہ لڑکھڑا کر بستر پر ٹک گئی۔ بہت شوق ہے نا آپ کو دنیا کو تماشا دکھانے کا؟ وہ پھنکارا تھا۔ صبا کی رنگت زرد پڑ گئی، مگر وہ خوفزدہ نہیں ہوئی تھی۔ میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہتی تھی کہ میں اکیلی نہیں ہوں، بہت سے لوگوں کے سامنے آپ جواب دہ ہوں گے۔ اسے سالہ بیگم کا رد عمل حوصلہ دے رہا تھا۔ بہت خوب، مگر آپ یہ نہیں جانتی کہ اصل میں تماشا لگایا کیسے جاتا ہے؟ میں بتاتا ہوں آپ کو، سرسراتے لہجے میں کہتا وہ اس کی طرف بڑھا تو اس کی آنکھوں سے عجیب سی سلگتی کیفیت حویدہ ہوئی جس نے صبا کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ دوڑا دی۔ وہ ہمراہ کے کمرے سے نکلی تو ارادہ یہی تھا کہ اب اپنے پورشن میں جایا جائے۔ رات کافی ہو چکی تھی۔ راستے ہی میں ٹیلی فون کی بج اٹھنے والی گھنٹی نے اس کے قدموں کو روک دیا۔ دوسری ہی گھنٹی پر اس نے یوں ہی کھڑے کھڑے فون اٹھا لیا۔ بے توجہ سی ہیلو کے جواب میں دوسری طرف بینش کو پا کر وہ حیران ہو گئی۔ ابھی تک زندہ ہو؟ میں تو سمجھ رہی تھی اگلے جہاں سردار گئی ہوگی۔ کوئی فون نہ ملاقات؟ نیم تاریخ لاؤنج میں صوفے پر آلٹی پالٹی مارے فون سیٹ گود میں رکھ کر بیٹھ گئی۔ اس وقت 11 بجے سے اوپر کا ٹائم ہو چکا ہے۔ تقریباً سبھی سو چکے ہیں۔ کوریڈور کے سرے پر جلتا بلب لاؤنج تک کمزور سی روشنی پہنچا رہا تھا۔ اس نے بھی اٹھ کر لائٹ آن کرنے کی ضرورت محسوس نہیں کی۔ میں تو الحمدللہ زندہ ہوں، تم سناؤ، منگنی نہیں ہوئی کیا، یا پھر کمواری ہی فوت ہونے کا ارادہ ہے؟ شرارت میں اس سے 2 ہاتھ وہ آگے تھی۔ زوہا نے بھی اسی کے انداز میں جواب دیا، خدا نہ کرے تمہارے منہ میں خاک۔ خدا کے لیے زوہا اب اس منہ میں منگنی کے لڈو ڈالو، بہت ہو گیا انتظار، اور اگر شادی کا لڈو کھلا دوں تو؟ وہ بڑے موڈ میں تھی۔ دوسری طرف بینش یقیناً اچھل پڑی تھی۔ کس قدر ذلیل ہو تم زوہا، پچھلے 1 ہفتے سے ہم لوگ تمہاری منگنی کے انویٹیشن کا انتظار کر رہی ہیں اور تم گنی بن کے بیٹھی ہو، اور اب یہ ایک دم سے شادی؟ اچھا جی،
तो तुमने क्या सोचा था, मेरी शादी कभी होनी ही नहीं? जोहा बेसाख्ता हंसी थी। शानों से नीचे आते स्याह सिल्की बालों में हाथ चिल्लाती। वो बहुत रिलैक्स थी। दुल्हा भाई की सुनाओ, तुम्हारा कौन सा ऐसा रूप देख लिया कि डायरेक्ट शादी की तारीख मांग बैठे हैं? वो छेड़ रही थी। एक कोफत का सा एहसास जोहा के दिल में बेदार तो हुआ, मगर दुनियादारी रखना भी एक मजबूरी ही थी। दुल्हा भाई का क्या पूछती हो, वो तो उंगलियों पर दिन गिन रहे हैं, गहरी सांस भर के कहा। और वो दुश्मनी क्या हुई? बिनिश को खुशगवार सी हैरत ने घेरा था। तुमने सुना नहीं, शदीद नफरत के पीछे शदीद मोहब्बत छुपी होती है, इसने फलसफा बोला था। और तुम? मैं क्या? इसका सवाल समझते हुए भी जोहा ने जानबूझकर तजाहुल आरफाना से काम लिया था। तुम्हारे दिल में कोई नरम गोशा पैदा हुआ इनके लिए या नहीं? जोहा को इसके सवाल पर दिल ही दिल में हंसी आई थी। अगर वो जान लेती कि इसके दिल में मुईद हसन के लिए क्या है तो मारे हैरत के बुत बन जाती। अब देखो ना, एकदम से तो मेरे जज्बात नहीं बदल सकते। हाँ, हो सकता है कि आहिस्ता आहिस्ता मुझे भी मोहब्बत हो ही जाए इनसे। वो डायलॉग जाड़ रही थी। अभी क्या चल रहा है वो बताओ, वो मुतजस्सिस थी। अब की बार इसके अंदाज पर जोहा को बकतन हंसी आ गई। मैं जो इसके नाम से भागा करती थी, मैं जो इसके नाम से भागा करती थी, सबसे पहले असीर मोहब्बत हुई मैं ही। इसने आ भर के बड़े स्टाइल से कहा तो दूसरी तरफ विनिश इसे गालियां देने लगी। एक मरतबा दूल्हा भाई से बाज़ाब्ता मुलाकात तो हो लेने दो। इनकी दुश्मनियों के किस्से सुना सुनाकर हमसे बाजमात कोसने दिलवाती रही हो इनको। जूते पड़वाऊंगी तुम्हें। अरे जनाब, वो तो हमें हमा वक्त पलकों पे बिठाने को तैयार है और तुम? इसका डायलॉग बहुत शानदार था और डायलॉग डिलीवरी इससे बढ़ के मुतासिर कुन। मगर अब जबकि आंखें लाउंज की नीम तरीके से पूरी तरह आशना हो चुकी थी, जरा सा नजर घुमाने पर वो सामने सिंगल सोफे पर नीम दर्रास हालत में दन से मुईद हसन को बहुत अच्छी तरह पहचान गई थी। बंद मुट्ठी होंठों पर जमाए कोहनी सोफे पर टिकाए वो कितनी देर से यहाँ बुरा जमान था। इसका डायलॉग ही नहीं, सांस भी हलक में ही अटक गया। लम्हा भर में पूरा वजूद पसीने में शराबूर हो गया था। मैं फिर फोन करूंगी। इसने बिनिश से पहले फोन रख दिया था। खुदा जाने इसने क्या सोचा होगा, मगर जोहा को यूं लग रहा था जैसे जिस्म के तमाम मसामों से हरारत फूट पड़ी है। शर्मिंदगी और खजालत इससे सवा अभी कुछ लम्हा पहले की जाने वाली गुफ्तगू के इल्फाज इसके गिर्द नाचने लगे। इस कदर मायने खेज और खुली गुफ्तगू वो क्या नहीं समझा होगा। ये इल्फाज किस कदर मसनूई और खोखले थे ये जोहा मीर ही जानती थी, मगर जो कुछ मुईद हसन ने अपने कानों से सुना था वो सब क्या इसे खुश फहमियों की इंतहा तक ले जाने को काफी नहीं था? इसकी कनपटियां सुलग उठी। बस ये असलियत है आपकी। शर्म नहीं आती आपको किसी की पर्सनल गुफ्तगू सुनते हुए? इसे शदीद गुस्सा आया था। शर्मिंदगी और खजालत अब कहीं दूर जा सोई थी। सिर्फ लहजा ब लहजा बढ़ती गुस्से की आग थी जो इसे सर तपा अपनी लपेट में ले रही थी। मेरे ख्याल में पहले तुम्हें अपनी आंखों का इलाज कराना चाहिए, क्योंकि मैं पहले ही से अपने जरूरी फोन के इंतजार में यहाँ बैठा हुआ था। अब तुम बीच लाउंज में अपने पर्सनल खोल के बैठ जाओगी, ये मुझे अंदाजा नहीं था। वो बहुत ठंडे अंदाज में कहता इसे मजीद अहानत का शिकार करने लगा। मैं महज उसे टालने के लिए ये सब कह रही थी। आप इसी खुशफहमी का शिकार मत हो जाइएगा। इसकी इज्जत नफ्स किसी बोझ तले दबने लगी थी। खुदा न करे कि मैं ऐसी गलत फहमी का शिकार हूँ। अपने कहीं सही करते हुए वो गहरी सांस भरता सीधा हो बैठा। इसके तंज ने जोहा को जज्बस किया था, मगर सूरत हाल ही ऐसी थी कि वह जब्त करने पर मजबूर थी। मगर इसके अगले जुमले ने इसे भग से उड़ा दिया था। हाँ, अलबत्ता अगर तुम किसी खुशफहमी का शिकार हो तो मैं माइंड नहीं करूँगा। ऐसी कोई गलत फहमी लाहक होने से मैं मरना बेहतर समझती हूँ। दुनियादारी भी कोई चीज़ है जिसे दिल पर पत्थर रखते हुए निभाना पड़ता है। वो फंकारी थी। अगर ये एक्टिंग थी तो बहुत शानदार थी। आई एम इम्प्रेस्ड। तुम वाकई दुनियादारी निभा सकती हो, वो दाद देते हुए अंदाज में बोला। वो एक झटके से उठ खड़ी हुई। आपको जो समझना है समझते रहें। असलियत क्या है ये वक्त के साथ साथ आपको बहुत अच्छी तरह पता चल जाएगी। वो तनफन करती चली गई थी। मुईद चंद लम्हे वहीं बैठते रहने के बाद रेडियम डायल वाली घड़ी पर टाइम देखता हुआ उठ खड़ा हुआ। वो यहाँ किसी फोन के इंतजार में नहीं बैठा था। नेशनल जियोग्राफिक चैनल पर डॉक्यूमेंट्री फिल्म आने के बाद टीवी ऑफ करके अभी वो उठने की सोच ही रहा था कि पास से गुजरती जोहा ने बज उठने वाले फोन को उठा लिया था। वो मुतासफाना अंदाज में सर हिलाता अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। सुबह नाश्ते की मेज पर हस्बे मामूल खुशगवार सी हलचल मची, जब एकदम ही सूरत हाल संगीन हो गई। अनस के साथ मुस्कुराती हुई आती नगीन एकदम ही चकराकर गिरी तो अनस के घबराकर संभालने पर वो इसकी गिरफ्त से फिसल गई। सब बौखलाकर इसकी तरफ बढ़े। अनस ने इसे उठाकर सोफे पर लिटा दिया था। चची जान जल्दी से इसके पैरों के तलवों की मालिश करने लगी। हमरा, जल्दी से ग्लूकोज बना के लाओ। ताई जान ने हमरा को दौड़ाया था। इतनी देर में वो होश में आ चुकी थी। अनस का दिल इसकी जर्द पड़ती रंगत देखकर घबराने लगा। मैं डॉक्टर को ले आऊं? मोईद तशवीर से पूछ रहा था।
زارا مجاہد کو فون کرو، چچی جان نے کہا تو نگین خجل سی ہوتی اٹھ بیٹھی۔ اب ٹھیک ہوں میں، یوں ہی ذرا سا سر چکرا گیا تھا۔ اس کی آواز سے نقاہت واضح تھی مگر ان کا تفکر دور نہیں ہوا تھا۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ اچھی طرح کھایا پیا کرو۔ انس کو غصہ آیا تھا، ابھی ناشتہ کرنے ہی تو آ رہی تھی، اس نے ممنا کر کہا۔ سب کو یوں آس پاس کھڑے دیکھ کر وہ شرمندہ ہوئے جا رہی تھی۔ ناشتہ کرو اور اس کے بعد انس کے ساتھ جاؤ اور مکمل چیک اپ کراؤ۔ تائی جان نے اسے تنبیہ کی تو وہ فرما برداری سے سر ہلاتی رہ گئی۔ ناشتے کے بعد انس اسے زارا مجاہد کے کلینک پر لے گیا تھا۔ دعا کرو زہرا، کوئی خوشخبری ہو، تائی جان نے کہا تو وہ ہنس دی۔ انشاءاللہ خیر ہی کی خبر ہوگی۔ معید بیٹا، تم جاتی دفعہ زوہا کو مریم کی طرف چھوڑ دینا۔ تائی جان کی بات زوہا کے لیے بے حد غیر متوقع تھی۔ بہت بہتر، معید نے حسب عادت ان کے فرمان پر سر جھکا دیا تھا، مگر وہ زوہا تھی جسے احتجاج کرنے سے کوئی نہیں روک سکتا تھا۔ میں وہاں جا کے کیا کروں گی؟ اسے اعتراض ہوا تھا۔ پھپھو ہے تمہاری، بغیر وجہ اور کام کے بھی جا سکتی ہو۔ چچی جان نے اپنی اکلوتی دختر کو گور کر دیکھا تھا۔ خیر ابھی تو کام ہی سے بلایا ہے اس نے، تم جاؤ گی تو پتہ چل جائے گا، تائی جان نے نرمی سے کہا تو وہ بے بس ہونے لگی۔ میرا بالکل بھی موڈ نہیں ہو رہا کہیں جانے کو۔ ابھی تو کل تمہیں لمبی چوڑی رشتہ داریاں نہ ہونے کا قلق ہو رہا تھا، جن کی غیر موجودگی کی وجہ سے تم آنے جانے سے قاصر ہو، اور آج اکلوتی پھپھو کے گھر جانا دوبر لگ رہا ہے۔ چچی جان نے اسے اچھے خاصے لتے لیا تھا۔ ایک تو آپ کو بس مجھے ڈانٹنے کا بہانہ چاہیے ہوتا ہے، وہ روحانسی ہونے لگی۔ تم بھی کبھی ایک ہی بار میں بڑوں کی بات مان جایا کرو۔ انہوں نے ابھی بھی اسی انداز میں کہا تو تائی جان نے انہیں روک دیا۔ اچھا اب بس کرو زہرا۔ معید خاموشی سے اپنا ناشتہ کر رہا تھا، اتنا مگن جیسے اس سارے منظر سے اس کا کوئی تعلق نہ ہو۔ میں تو صرف اتنا ہی پوچھ رہی ہوں کہ کچھ وجہ تو بتائیں پھپھو کے ہاں جانے کی، وہ روٹھے لہجے میں بولی تو انہوں نے اسے پچکارتے ہوئے کہا، بس ذرا سی طبیعت خراب ہے مریم کی۔ صبح صبح حماد کا فون آ گیا تھا، کہہ رہا تھا کہ زوہا کو بھیج دے، تو پہلے کہتی نا، امی کو بھی بس گھما پھرا کر بات کرنے کی عادت ہے۔ وہ مریم پھپھو کی بیماری کا سن کر فوراً اٹھ گئی تھی۔ 5 منٹ کے اندر وہ نہ صرف کپڑے بدل کے آ چکی تھی بلکہ اس نے اپنے کپڑوں کا چھوٹا بیگ بھی تیار کر لیا تھا۔ میں کچھ دن ادھر ہی رہوں گی، وہ کہہ رہی تھی۔ یہ ہمراہ کدھر ہے؟ کالج نہیں جانا اسے؟ مجھے بھی دیر کروا رہی ہے۔ واجدہ نے کوریڈور کے دروازے پر ہی آواز لگانا شروع کر دی۔ چچی جان ہمراہ کو آواز دینے لگی جو پتہ نہیں کون سی بک ڈھونڈتی پھر رہی تھی۔ واجدان جھنجھلایا ہوا اندر آیا۔ کیا مصیبت ہے؟ اب چل بھی پڑو۔ اوفو، ایک تو یہ لائق فائق اسٹوڈنٹ، اتنی جلدی ہوتی ہے یونیورسٹی جانے کی؟ ہمراہ خجالت کا شکار ہوتی ہوئی بولی۔ اب بس کرو، خبردار جو لڑتے ہوئے گئے تم لوگ۔ زوہا نے انہیں ڈانٹ دیا تھا۔ وہ دونوں کان دبا کر نکل گئے۔ صبح ہی صبح زوہا کے ساتھ منہ ماری کرنا بڑے حوصلے کا کام تھا۔ معید ناشتے سے فارغ ہو کر اٹھ گیا تھا۔ زوہا پہلے ہی مجبوراً اس کے انتظار میں بیٹھی تھی، اگرچہ رات کے واقعہ کے بعد اس کا سامنا کرنا اور اس سے بڑھ کر اس کے ساتھ سفر کرنا اچھا تو نہیں لگ رہا تھا، مگر کیا کیا جاتا کہ مریم پھپھو اس کے گھر کے سبھی مکینوں کو بہت عزیز تھی۔ وہ خاموشی سے گاڑی میں آ بیٹھی۔ معید نے گاڑی سٹارٹ کرتے ہی عادتاً میوزک آن کر دیا۔ گاڑی بے ہنگم شور سے گونجنے لگی۔ ایک تو یہ واجدان بھی نا، وہ سلو ڈرائیو کرتا ساتھ ہی ڈیٹ تبدیل کر رہا تھا، پھر اپنی پسند کا نمبر سیٹ کر کے والیوم آہستہ کر دیا۔ کچھ دن تو بسو میری آنکھوں میں، کچھ دن تو بسو میری آنکھوں میں، پھر خواب اگر ہو جاؤ تو کیا، کوئی رنگ تو دو میرے چہرے کو، کوئی رنگ تو دو میرے چہرے کو، پھر زخم اگر مہکاؤ تو کیا، کچھ دن تو بسو میری آنکھوں میں، کچھ دن تو بسو میری آنکھوں میں، پھر خواب اگر ہو جاؤ تو کیا۔ شاعری اس کی پسندیدہ تھی اور غزل گائی بھی اس کے پسندیدہ سنگر نے تھی، مگر اس وقت یہ سر سنگیت بلکہ سنگت ہی زوہا کو ناگوار گزر رہی تھی۔ اس نے ہاتھ مار کر سی ڈی پلیئر آف کرنا چاہا، مگر وہ اس سے بے خبر ہرگز نہیں تھا۔ باسرحت اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھام کر اس اقدام سے روک دیا۔ زوہا نے کرنٹ کھا کر اس کی طرف دیکھا۔ تم میری گاڑی میں بیٹھی ہو، وہ جتانے والے انداز میں بولا تو زوہا نے فی الفور اپنا ہاتھ کھینچتے ہوئے ناگواری سے کہا، میں اس وقت خاموشی سے سفر کرنا چاہ رہی ہوں۔ یہ کام زبان بند کر کے بہترین طریقے سے کیا جا سکتا ہے، وہ اطمینان سے کہہ رہا تھا۔ زبان بند کر کے کیا جا سکتا ہے مگر کان بند کر کے نہیں۔ زوہا کو بھی ضد سی ہو گئی تھی۔ اور تم نے سوچا ہوگا کہ میں بلا چون چاں تمہاری یہ بات مان لوں گا؟ اتنا اعتماد کس بات پر؟ وہ استہزائیہ انداز میں پوچھ رہا تھا۔ زوہا سن ہو گئی۔ یہ طنز بے وجہ تو نہیں تھا، یہ ساری گفتگو گزشتہ رات سے پیوستہ تھی۔ وہ سمجھ سکتی تھی کہ اس کی بے لگام گفتگو نے معید حسن کو خوش فہمیوں کی کن بلندیوں پر پہنچا دیا تھا۔ مجھے ایسی کوئی غلط فہمی نہیں ہے، میں آپ سے بات بھی نہیں کرنا چاہتی، کجا کوئی توقع رکھنا۔ وہ چٹک اٹھی تھی۔ وہ بموں کو خفیف سی جنبش دیتے ہوئے محفوظ ہونے والے انداز ہلکے سے ہنسا تھا۔ بات تک نہیں کرنا چاہتی، اپنی ہنسی کو مسکراہٹ میں سمیٹتے ہوئے معید نے اس کی بات کو دہرایا تھا، پھر اسی طنزیہ انداز میں بولا، اور میری ہی گاڑی کی فرنٹ سیٹ پر بیٹھی سفر کر رہی ہو؟
اس کی روح تک جلس گئی تھی۔ یہ فقط مجبوری ہے اور کوئی احسان نہیں کر رہے مجھ پر، اپنی ماں کا کہا نبھا رہے ہو۔ بالکل، اور ویسے بھی تم میرا احسان کہاں لیتی ہو سکتا ہے جتنا پیٹرول خرچ ہوا ہو اتنا کرایہ مجھے دے دو، وہ بڑے اطمینان سے کہہ رہا تھا۔ یقیناً اس روز گفٹ کی قیمت دینے والی بات پر طنز فرمایا جا رہا تھا۔ اس سے کم بھی نہیں کروں گی، میں ٹھردلوں کا احسان لینا پسند نہیں کرتی۔ سوہا نے اس کے طنز کا بہت مناسب جواب دیا تھا۔ اتنے دعوے کے ساتھ کسی کے دل کی گہرائی کے بارے میں بیان بازی درست نہیں ہوتی۔ وہ سنجیدگی سے کہہ رہا تھا، مگر سوہا اچھی طرح جانتی تھی کہ وہ سنجیدہ نہیں ہے۔ کل رات کی بے احتیاطی اسے اب بھی لطف دے رہی تھی، اور سوہا، وہ تو اپنی اس گفتگو کو سوچنا تک نہیں چاہ رہی تھی۔ اس سچویشن کا خیال آتا تو معید حسن کی سوچ کو سوچ کر وہ نئے سرے سے اہانت کا شکار ہونے لگتی تھی۔ مگر یہ قسمت ہی تھی جو صبح صبح اسے معید حسن کے پیٹے ڈال گئی تھی۔ اب وہ قسمت کو کیا کوستی، جس کے ساتھ اس کی دوستی بہت عرصہ ہوا ٹوٹ چکی تھی۔ میں فضول معاملات میں بیان بازی کرتی بھی نہیں، سوہا نے اپنی داست میں اسے منہ توڑ جواب دیا تھا، مگر وہ سر ہلا کے بڑے دوستانہ انداز میں بولا، واقعی تمہاری گفتگو کا موضوع ہمیشہ بہت خاص ہوتا ہے۔ اس کا انداز مجھے بھی تمہاری کل کی گفتگو سن کر ہوا تھا۔ سوہا نے اپنے چہرے پہ دوڑ اٹھنے والی سرخی کو بہت اچھی طرح محسوس کیا تھا۔ یوں لگا کہ جیسے پیشانی کسی نے جلتی سلاخ سے داغدار کر دیا ہو۔ وہ سب بکواس تھی، اور یہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں۔ یہ سب کہنا اور کرنا میری زندگی کی سب سے بڑی مجبوری ہے، مگر یاد رکھیے گا ایک دن میں آپ کی اصلیت سب کے سامنے لا کر رہوں گی، وہ دانت پیستے ہوئے کہہ رہی تھی۔ معید نے متاسفانہ انداز میں اسے دیکھتے ہوئے کہا، مجھے نہیں پتا تھا کہ سوہا میر بھی مجبور ہو سکتی ہے۔ معید کی بات نے پتہ نہیں کیسا اثر کیا تھا، اس کی نظر دھندلا گئی تھی۔ اپنی یہ مجبوری اسے دن رات اس سب کی یاد دلاتی رہتی تھی جو وہ کھو چکی تھی، مگر یہ سب برداشت کرنا اور نبھانا بھی ایک مجبوری ہی تھا، اور جبر کی حقیقت کس صورت بدصورت ہے یہ سوہا نے اب بہت اچھی طرح سمجھ لیا تھا۔ تقدیر کے ہاتھوں کوئی بھی کہیں بھی مجبور ہو سکتا ہے معید حسن، اور بہت جلد آپ کو بھی اس بات کا اندازہ ہو جائے گا۔ وہ خود پر قابو پاتے ہوئے تلخی سے بولی۔ معید جیسے اس کے بچگانہ انداز میں بے ساختہ ہنس دیا۔ یہ تو اب تم مجھے چیلنج کر رہی ہو۔ مزید جاننے کے لیے دیکھتے رہیے محبت دل پہ دستک، قسط نمبر 14، حصہ نمبر 2۔